अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हज़रत हसन व हुसैन की शहादत। दोस्तों, करबला की दर्द भरी दास्तान सुनने से पहले हज़रत हसन व हुसैन की मुकम्मल ज़िंदगी सुन लीजिए ताकि हम फिर अच्छी तरह करबला के वाक़ये को समझ सकें। तो हज़रत हसन व हुसैन ऐसे बच्चे थे कि जिनसे हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा मोहब्बत करते थे। यहाँ तक कि उन दोनों को देखकर हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि हसन हुसैन जन्नत के फूल हैं और ये दोनों जन्नत के सरदार हैं। जो इन दोनों से मोहब्बत करेगा उसने मुझसे मोहब्बत की, और जो इन दोनों से नफ़रत करेगा उसने मुझसे नफ़रत की। हज़रत हसन की पैदाइश 3 हिजरी में हुई और हज़रत हुसैन की पैदाइश 4 हिजरी में। हज़रत हसन अपने छोटे भाई हज़रत हुसैन से 1 साल बड़े थे। जब हज़रत हसन की पैदाइश हुई तो हमारे हुज़ूर बहुत ज़्यादा खुश हुए और जल्दी से हज़रत फ़ातिमा के घर पहुँचे। फिर हज़रत हसन को गोद में लेकर अली से पूछा कि ए अली, तुमने इस बच्चे का नाम क्या रखा? तो हज़रत अली ने फरमाया कि ए अल्लाह के रसूल, मैंने इसका नाम हर्ब रखा है। तो हुज़ूर ने फरमाया नहीं, ये तो हसन है। और फिर जब 1 साल बाद हज़रत हुसैन की पैदाइश हुई तब भी हमारे हुज़ूर जल्दी से घर आए और अपने नाती को गोद में लेते हुए हज़रत अली से पूछा कि ए अली, तुमने इस बच्चे का नाम क्या रखा है? हज़रत अली ने फरमाया कि ए अल्लाह के रसूल, मैंने इसका नाम हर्ब रखा है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, इसका नाम तो हुसैन है। एक बार हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में सहाबा इकराम के साथ बैठे हुए थे कि तभी हज़रत हसन के रोने की आवाज़ आने लगी। तो हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्दी से उठकर हज़रत फ़ातिमा के पास पहुँचे और कहने लगे कि ए फ़ातिमा, मेरा बच्चा हसन क्यों रो रहा है? क्या तुम्हें नहीं पता कि हसन के रोने से मैं बेचैन हो जाता हूँ? एक रात हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी हज़रत फ़ातिमा के घर आए। हज़रत फ़ातिमा और हज़रत अली दोनों सो चुके थे, जबकि हज़रत हसन भूख की वजह से रो रहे थे। रोने की आवाज़ सुनकर हज़रत फ़ातिमा उठने लगीं तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा से कहा कि तुम लेटी रहो, और फिर खुद हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बर्तन लिया और बीच आंगन में खड़ी एक बकरी का दूध निकालकर हज़रत हसन को अपने हाथों से दूध पिलाया। हज़रत हसन ने पेट भरकर दूध पिया और फिर खामोशी से सो गए। एक बार हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम को नमाज़ पढ़ा रहे थे कि इतनी देर में हज़रत हसन व हुसैन मस्जिद में आ गए और चलते चलते हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुसल्ले के पास पहुंचकर खेलने लगे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदे में गए तो हज़रत हसन व हुसैन आपकी पीठ पर सवार हो गए और हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा लंबा कर दिया कि कहीं अचानक सजदे से उठने की वजह से बच्चा को कोई चोट ना लगे। उस दिन जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना लंबा सजदा फरमाया कि सहाबा इकराम को शक होने लगा कि कहीं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह तो परवाज़ नहीं हो गई। दोस्तों, ये थी हमारे हुज़ूर की हसन व हुसैन से मोहब्बत। हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाते हैं कि एक बार हम लोग हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे कि इतने में एक औरत दौड़ती हुई आई और कहने लगे कि ए अल्लाह के रसूल, हसन व हुसैन कहीं खो गए हैं, बहुत देर से नज़र नहीं आ रहे हैं, फ़ातिमा बहुत परेशान है। ये सुनकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे सहाबा इकराम को फरमाया, जल्दी उठो और मेरे बच्चे को तलाश करो। तमाम सहाबा इकराम मदीना में हर तरफ फैल गए। हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाते हैं कि मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चलने लगा, यहाँ तक कि दूर एक पहाड़ के ऊपर पहुंचकर देखा कि हसन व हुसैन एक दूसरे से चिमटे खड़े हैं और उनके सामने एक काला नाग अपनी दुम पर खड़ा फुंकार रहा है। उसके मुंह से आग निकल रही थी। ये नाग अल्लाह ताला ने भेजा था ताकि हसन हुसैन आगे जंगल में ना जा सकें। जब उस नाग ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो मुड़कर दूसरी तरफ चल दिया और एक बिल में दाखिल हो गया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे बढ़कर हसन व हुसैन को गले से लगा लिया और उनके चेहरे पर हाथ फेरते हुए फरमाया कि ऐ मेरे बच्चों, तुम पर मेरे माँ बाप कुर्बान हो, तुम मेरे अल्लाह के नज़दीक कितने इज़्ज़तदार हो। और फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हसन को दाएं कंधे पर और हज़रत हुसैन को बाएं कंधे पर सवार किया और उन्हें लेकर मदीना की तरफ चल दिए। हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाते हैं कि जब मैंने ये मंज़र देखा तो हसन व हुसैन से कहा कि ए बच्चों, आज तुम्हारी सवारी तो बहुत अच्छी है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सवारी के साथ सवार भी बहुत अच्छे हैं। एक बार हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी फ़ातिमा के घर गए
تو حسن و حسین نظر نہ آئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اے فاطمہ، میرے بچے حسن و حسین کہاں ہیں؟ حضرت فاطمہ نے جواب دیا کہ اے اللہ کے رسول، آج صبح گھر میں کھانے کو کچھ بھی نہیں تھا، اس لیے حضرت علی نے کہا کہ اے فاطمہ، میں حسن و حسین کو باہر لیے جاتا ہوں تاکہ کچھ کھانے کا انتظام کر لوں، ورنہ یہ دنوں گھر میں بھوکے تو میں بہت پریشان کریں گے۔ اس لیے یہ اللہ کے رسول حضرت علی حسن و حسین کو ایک یہودی کے باغ میں لے گئے۔ یہ سن کر ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس یہودی کے باغ کی طرف چل دیے۔ اس کے باغ کے پاس پہنچ کر دیکھا کہ حسن و حسین پانی میں کھیل رہے ہیں اور ان کے پاس کچھ کھجوریں پڑی ہوئی ہے۔ دوپہر کی دھوپ بڑھتی جا رہی تھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو بلا کر کہا کہ اے علی، دھوپ تیز ہونے والی ہے، اس لیے جلدی سے میرے بچے کو گھر لے جاؤ۔ حضرت علی نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، بس میں جلد ہی حسن و حسین کو گھر لے کر پہنچتا ہوں۔ اور پھر ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسن کو اپنی گود میں اٹھا لیا اور حضرت علی نے حضرت حسین کو اپنی گود میں اٹھایا اور گھر کی طرف چل دیے۔ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ان دونوں بچوں سے اتنی محبت کرتے تھے کہ ایک بار ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر کھڑے تھے، صحابہ کرام کو خطبہ دے رہے تھے کہ تبھی حسن حسین گھر سے باہر نکلے۔ انہوں نے اپنے سر پر ایک لمبی چادر اوڑھ رکھی تھی، وہ چادر زمین پر گھسٹ رہی تھی۔ چلتے چلتے حضرت حسین کا پیر اس چادر میں الجھ گیا اور وہ زمین پر چہرے کے بل گر پڑے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی اپنے بچے حسین کو گرتے ہوئے دیکھا تو ممبر سے نیچے اتر آئے، لیکن اتنی دیر میں صحابہ کرام نے آگے بڑھ کر حضرت حسین کو اٹھا لیا اور حضور کے پاس لا کر بٹھا دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی قسم، جب میں نے اپنے بچے کو گرتا ہوا دیکھا تو مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ اب میں ممبر سے نیچے اتر آیا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت ابو بکر خلیفہ بنے اور پھر ان کے بعد حضرت عمر خلیفہ بنے، تو حضرت عمر کا ڈر لوگوں میں بہت زیادہ تھا، یہاں تک کہ بچے بھی حضرت عمر کو دیکھ کر بھاگ جاتے تھے۔ ایک بار حضرت حسن کچھ لڑکوں کے ساتھ گھر کے باہر کھیل رہے تھے کہ تبھی ادھر سے حضرت عمر کا گزر ہوا۔ جب بچوں نے حضرت عمر کو دیکھا تو سارے بچے بھاگ گئے، حضرت حسن اکیلے بچے۔ یہ دیکھ کر حضرت حسن کو بہت غصہ آیا کہ حضرت عمر کی وجہ سے میرا سارا کھیل برباد ہو گیا، تو انہوں نے غصے میں حضرت عمر سے کہا کہ کیا تم میرے نانا کے غلام نہیں ہو؟ یہ سن کر حضرت عمر رونے لگے اور حضرت حسن کو اپنی گود میں بٹھاتے ہوئے کہا کہ اے میرے بچے، قیامت کے دن بھی اس بات کی گواہی دے دینا کہ میں تمہارے نانا کا غلام ہوں۔ حضرت حسن و حسین جب بڑے ہوئے تو غریبوں کی بہت مدد کرتے تھے۔ ایک بار ایک شاعر نے حضرت حسین کی بہت بڑی تعریف کی تو آپ نے اس شاعر کو بہت زیادہ مال عطا کیا۔ اس پر ایک صاحب نے حضرت حسین سے کہا کہ آپ نے اسے اتنا زیادہ مال کیوں دے دیا؟ حضرت حسین نے اسے سمجھایا کہ مجھے اس بات کا ڈر ہوا کہ کہیں یہ شاعر ایسا نہ کہہ دے کہ اے حسین، تم تو فاطمہ کے لڑکے ہو اور علی کے بیٹے ہو، تو تم مجھے اتنا کم مال کیوں دے رہے ہو؟ اس لیے میں نے شرم میں اسے اتنا زیادہ مال دے دیا۔ ایک بار حضرت حسن مدینہ کے ایک باغ کے پاس سے گزر رہے تھے کہ انہوں نے ایک لڑکے کو دیکھا کہ اس کے ہاتھ میں ایک روٹی تھی اور اس کے سامنے ایک کتا بیٹھا ہوا تھا۔ وہ لڑکا روٹی کا ایک ٹکڑا خود کھاتا اور ایک ٹکڑا اس کتے کو کھلاتا، یہاں تک کہ اس لڑکے نے آدھی آدھی روٹی کتے کے ساتھ بانٹ کر کھائی۔ یہ دیکھ کر حضرت حسن نے اس لڑکے سے پوچھا کہ اے لڑکے، تم تو انسان ہو، اس لیے تمہیں روٹی کا زیادہ حصہ کھانا چاہیے تھا۔ تو اس لڑکے نے جواب دیا کہ اس کتے کے سامنے مجھے زیادہ روٹی کھاتے ہوئے شرم آ رہی تھی، اس لیے میں نے آدھی آدھی روٹی آپس میں بانٹ لی۔ یہ سن کر حضرت حسن نے اس لڑکے سے پوچھا کہ تم کس کے غلام ہو؟ اس لڑکے نے کہا کہ میں ابان بن عثمان کا غلام ہوں اور یہ انہی کا باغ ہے۔ حضرت حسن نے کہا کہ اے لڑکے، جب تک میں واپس نہ آ جاؤں تم یہیں پر رہنا۔ اور پھر حضرت حسن باغ کے مالک کے پاس پہنچے اور اس لڑکے کے ساتھ باغ کو بھی خرید لیا، اور پھر واپس آ کر اس لڑکے سے کہنے لگا کہ اے لڑکے، میں نے تمہیں خرید لیا ہے۔ تو اس لڑکے نے سر جھکاتے ہوئے کہا کہ آج سے میں آپ کا غلام ہوں، آپ جو حکم دیں گے میں وہ مانوں گا۔ تو حضرت حسین نے فرمایا کہ اے لڑکے، تم میری طرف سے آزاد ہو اور یہ پورا باغ بھی اب تمہارا ہے۔
دوستو اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور ایسی ہی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔